काउंसलर मोहम्मद फारूक बेग एडवोकेट, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप तमाम दोस्तों का जिन्होंने मेरी वीडियो, लास्ट जो वीडियो थी या उससे पहले जो वीडियोस आती रही उसको पसंद किया और बहुत हौसला अफजाई की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और आपकी जो सताइश है वो यकीनन मुझे बेहतर काम करने में मदद देगी। इसी तरह मैं अपनी टीम का, मेरे साथ जो लॉयर्स हैं, जो मेरे दोस्त हैं, और इसके साथ साथ मेरा जो वीडियो के हवाले से स्टाफ है, ख़ास तौर पे जो हमारी डायरेक्टर है ईमान फातिमा, उनका मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपनी बहुत सारी मसरूफियात में ये मसरूफियत भी शामिल की। एनी हाउ, इंशाल्लाह होपिंग फॉर द बेस्ट कि हम आइंदा इससे भी ज़्यादा अच्छा काम करेंगे। लास्ट हमारी जो डिस्कशन थी, हम बातचीत कर रहे थे कानूनी किराएदारी के बारे में, और हमने उसमें डिस्कस किया कि कानूनी किराएदारी ख़ास तौर पे जो पंजाब के हवाले से है, पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट, उसकी कुछ दफ़ात, कुछ टर्म्स का हमने जायज़ा लिया। इसके साथ ही हमने एग्रीमेंट के हवाले से बात की, और हमने ये बात की कि किराएदार और मालिक, यानी कि मालिक मकान या लैंडलॉर्ड जिसे कहते हैं, उसकी डेफिनेशन, उसकी तारीफ़ क्या होगी। वो आप लास्ट वीडियो देखेंगे जो मेरी पिछले बार की थी, तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। अब हम इससे आगे चलते हैं। टेनेंसी एग्रीमेंट, जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट एक ऐसा कानून है जिसमें कोशिश की गई कि हर चीज़, जो भी शर्त हो, वो तहरीरी तौर पे और उसको बाकायदा एग्जीक्यूट किया जाए, उसको लिखा जाए, उसको तहरीर किया जाए, उसको दस्तावेज़ की शक्ल दी जाए। अब पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट के तहत जो भी टेनेंसी एग्रीमेंट या जिसे किरायानामा किराएदारी कहते हैं वो होगा, उसके लिए ज़रूरी है कि वो रजिस्टर्ड भी होगा। मैंने लास्ट वीडियो में आपको कहा था कि हम इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो अब रजिस्ट्रेशन, एक तो रजिस्ट्रेशन ऑफ डॉक्यूमेंट, दस्तावेज़ का जो रजिस्ट्रेशन का कानून है, अब सवाल ये पैदा होता है क्या उसका इतलाक होता है इसमें? यकीनन उसका इतलाक होता है, लेकिन उसकी स्ट्रिक्टो सेंसो नहीं है उसका इतलाक। लेकिन जिस तरह के कानून किराएदारी में कोई मेंशन नहीं है कि कितना, जो उसके अगर रजिस्ट्रेशन हम फर्ज करें कोई कराते हैं डॉक्यूमेंट, तो उस पर कितनी फ़ीस होगी। उसके लिए फिर वही टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई करेंगी जो कि रजिस्ट्रेशन ऑफ डॉक्यूमेंट एक्ट के तहत होती है। तो इसमें पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट में गवर्नमेंट ने जब ये कानून बनाया तो लेजिस्लेटर था, उसने हर ज़िले में एक जज को या एक से ज़्यादा जजेस को रेंट रजिस्ट्रार मुकर्रर कर दिया। सेक्शन 5 ही से डील करती है पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट। उसमें कहा गया कि हर इलाके में रेंट रजिस्ट्रार होगा जो कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के नोटिफिकेशन से जिसको कि जिम्मेदारी दी जाएगी कि उसके सामने जो भी डॉक्यूमेंट रजिस्ट्रेशन के लिए किराएदारी का वो पेश होगा तो उसको उसने रजिस्टर्ड करना। अब उसको रजिस्टर्ड करने के लिए कुछ कंडीशंस लगा दें। एक तो उसमें ये हो गया कि इसमें कुछ पेमेंट करनी पड़ेगी, जो कि रजिस्ट्रेशन है, यानी कि 3% अमूमन जो कि अदा की जाती है, वो 3% सालाना किराए का। अगर फ़र्ज़ करें, अगर हम बात करें कि 12,000 रुपये किराया है, तो उस 12,000 साल का, जो मतलब टोटल 1,000 रुपये अगर माहाना किराया हो तो साल का 12,000 हो गया। तो उस 12,000 के किराए का 3% वो बतौर रजिस्ट्रेशन फ़ीस या उसे स्टाम्प ड्यूटी कह लें, वो अदा करना होगा। पहले जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि जजेस को, यानी कि जो रेंट ट्राइब्यूनल होता था, बाज़ उसी को रेंट रजिस्ट्रार का दर्जा दे दिया जाता था, बाज़ किसी और जज को दे दिया जाता था।
अब उसका तरीका कार वही है जिस तरह के रजिस्ट्रेशन ऑफ अदर डॉक्यूमेंट्स है कि इसकी कॉपीज बनती है, ओरिजिनल होती है। ओरिजिनल जो किरायानामा पेश किया जाता है उससे रेंट जो रजिस्ट्रार है उसके पास एक रजिस्टर होगा, उसमें वो दर्ज करेगा पार्टीज के नाम, उनके कवायद, डेट, टाइम, जो किराएदारी की मुद्दत है वो तमाम वो उस रजिस्टर में दर्ज करेगा, पूरे कवायद दर्ज करेगा। वो कवायद दर्ज करने के बाद वो असल जो किरायानामा होगा उस पर अपनी स्टैंप जब्त कर देगा, अपनी मोहर लगा देगा। मोहर लगाने के बाद जो असल डॉक्यूमेंट है वो वापस कर दिया जाएगा और जो उसकी कॉपी है वो रजिस्ट्रार यानी कि रेंट रजिस्ट्रार जिसका नाम देना चाहिए बल्कि है वो उसको अपने पास महफूज रखेगा, अपनी कस्टडी में रखेगा। और ये जो डॉक्यूमेंट है यानी कि जो असल किरायानामा है इसे प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ उस तरह हासिल होगी कि एक डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड है तो उसकी यकीनन एक वैल्यू है। अब बाज़ा वर्किंग क्योंकि कोर्ट्स पे बर्डन बहुत ज़्यादा है तो उस हवाले से थोड़ी तब्दीली कर दी गई। अब अमूमन रेंट रजिस्ट्रार का जो काम है वो जो रजिस्ट्रार होता है जो कि डॉक्यूमेंट्स दीगर को रजिस्टर्ड करता है उसी को सौंप दिया गया। तरीकाकार वही है, वैसे ही मतलब है रजिस्टर में उसका दर्ज होता है, वैसे उसकी सील लगती है यानी कि मोहर लगती है। लेकिन वो अब ये इख्तियारात जो है टेनेंसी एग्रीमेंट या रेंट एग्रीमेंट को रजिस्टर करने के ये अब वही रजिस्ट्रार जो होता है इलाके का या अगर कोई तहसील हो तो उसमें तहसीलदार जो होता है उसको ये इख्तियारात दे दिए गए कि वो इस रेंट एग्रीमेंट को रजिस्टर्ड करेगा। अच्छा, अब उसके बाद रजिस्ट्रेशन हो गई। अब अगला सेक्शन जो है वो सेक्शन 6 है। सेक्शन 6 है पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट जो कि कंटेंट्स ऑफ एग्रीमेंट को डील करता है, यानी कि जो एग्रीमेंट या किरायानामा है या किरायानामा किराएदारी है उसके अंदर आजात क्या होंगे, उसमें तफसील क्या क्या लिखी जाएगी, जिसके बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी अर्ज़ किया था। उसके बाद नेक्स्ट जो सेक्शन आती है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, मतलब यूँ कह लें कि उसे जो किराएदारी है उसकी बुनियाद ही वो सेक्शन है, वो है रेंट। यानी कि जो किराया अदा किया जाएगा उसके लिए लेजिस्लेटर ने एक अलहदा सेक्शन 7 मेंशन कर दी, उसमें तमाम तफसीलात बयान कर दी। उसने कहा कि जो किरायादार है वो पेमेंट जो रेंट की होगी उसका पहला तो अच्छा तरीका या मुनासिब तरीका या जो वजाहत के साथ तरीका मौजूद है वो ये है कि अपने जो रेंट एग्रीमेंट में या इकरारनामा किराएदारी में जो तरीका वज़ा किया गया हो उस तरीके के मुताबिक रेंट अदा किया जाएगा। मसलन अगर बाय हैंड कहो कि जनाब आपके हाथ में जो लैंडलॉर्ड है उसके किराया दिया जाएगा और वो उसकी रसीद जारी कर देगा। अब ये जो भी मतलब है कि उसका तरीक़ाकार हो वो उसमें वजाहत कर दी गई है, वो उस तरीक़ाकार पे अमल करना होगा। अगर फ़र्ज़ करें वो तरीक़ाकार नहीं दिया गया तो अब सवाल ये पैदा होगा कि रेंट कैसे दिया जाए। पहले अब जिस तरह मैंने अर्ज़ की थी कि इस पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट में हर चीज़ को डॉक्यूमेंटेशन की शक्ल में करना लाजम करार दे दिया गया। तो उसके लिए जो सेक्शन 7 है वो कहता है कि जब कोई तरीक़ाकार अदायगी का मेंशन नहीं होगा, उसकी वजाहत मौजूद रेंट एग्रीमेंट में नहीं होगा, तो फिर बेहतर है कि जो किरायादार है वो उसकी अदायगी रेंट की अदायगी बज़रिया मनी ऑर्डर कर दे। अब इसमें भी जो कानूनदार जिसने कानून बनाया उसकी विजडम है इसमें कि अगर मनी ऑर्डर के ज़रिए रेंट जाएगा तो उसकी रसीद भेजने वाले के पास यानी कि किराएदार के पास भी होगी, और जब मालिक मकान के पास किराया पहुंचेगा तो उस पर बाकायदा सिग्नेचर करेगा वसूली के
इस तरह किराए की अदायगी की एक डॉक्यूमेंट वजूद में आ जाएगी जो कि मनी ऑर्डर फॉर्म की सूरत में होगी। अगर ये मुमकिन नहीं है तो फिर जो लैंडलॉर्ड का बैंक अकाउंट दिया गया है उसमें वो पेमेंट जमा करवा दीजिए। अब उस पेमेंट का जब किसी शख्स के ज़रिए पेमेंट जाएगी तो उसका रिकॉर्ड भी बैंक के उसमें उसके अकाउंट में आ जाएगा कि जनाब इसकी तरफ से पेमेंट गई और फलां शख्स को गई। अब इसमें भी बहुत वजाहत हो गई कि जो रेंट अदा किया जाएगा, जो किरायादार किराया अदा करेगा, उसकी किसी ना किसी तौर कोई डॉक्यूमेंट वजूद में आएगी। भले वो मनी ऑर्डर की सूरत में होगी, मनी ऑर्डर फॉर्म की सूरत में होगी, भले वो बैंक अकाउंट की सूरत में होगी, ये ज़रूरी है। और मेरा आप दोस्तों को भी मशवरा है कि अगर किसी का फ़र्ज़ करें मालिक के साथ, जो मालिक मकान है, मालिक दुकान है या कोई दीगर प्रॉपर्टी, अगर उसके साथ कोई ताल्लुकात कशीदा हो जाएं तो किराए की अदायगी रोके मत। अगर वो वैसे वसूल करने को तैयार नहीं, उसको मनी ऑर्डर करते हैं या उसके बैंक अकाउंट में डाल दें। इस तरह अगर आपके खिलाफ बेदखली आएगी तो उसमें यह ग्राउंड नहीं लिया जाएगा कि नादहिंदा किराएदार। अच्छा, अब इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात है ये जो कि सेक्शन 7 में ही है कि किराया किस तारीख तक अदा किया जाएगा। उसके लिए बेहतर तरीका तो यही है कि वो किराया नामा में, ये जो किरायानामा किराएदारी है, जो टाइम, जो वक्त, जो दिन उस एग्रीमेंट में तहरीर होगा उसको अवलियत हासिल होगी। उस तारीख तक किरायादारी, मतलब जो किरायादारी के रिश्ते में किरायादार जो है वो किराया, जगह का किराया, मकान का, दुकान का, किसी भी चीज़ का वो अदा करने का पाबंद होगा, वो टाइम मेंशन होगा। अच्छा, अगर उसमें एक दूसरी सूरत आ जाती कि अगर टाइम मेंशन नहीं है तो फिर क्या किया जाएगा। अगर किरायानामे में वक्त नहीं दिया गया भी किस तारीख तक अदा करना होगा, तो उसका बेहतर तरीका जो उसमें जो कि सेक्शन 7 में दर्ज है वो ये है कि किरायादार हर आने वाले मंथ की, यानी कि जब एडवांस में किराया होगा और आने वाले मंथ की 10 तारीख तक हर सूरत में वो किराया अदा करने का पाबंद होगा। ये उस सूरत में होगा अगर टेनेंसी एग्रीमेंट में ये बात तहरीर नहीं है। अगर टेनेंसी एग्रीमेंट में या किराएदारी के मुआहदे में ये बात तहरीर होगी तो फिर ये वैसे भी हो सकता है, कोई इसमें मज़ायका नहीं है। अच्छा, अब हम आते हैं सेक्शन 8 की तरफ। सेक्शन 8 डील करती है, इसका तनाजुर भी ये था कि जब ये कानून लॉन्च हुआ था या कानून नाफिज किया गया था तो उस नफाज से पहले की जो किराएदारी के रिश्ते थे, जो किरायानामे तहरीर किए गए थे, उनको एग्जिस्टिंग टेनेंसी के हवाले से उसके लिए भी तरीक़ाकार वज़ा किया। पहले तो एक ख़ास पीरियड 2 साल का ग्रेस पीरियड दिया गया था कि इस अरसे में जिनके जो किरायानामे हैं वो तहरीरी नहीं हैं वो उसको तहरीर करवा लें, या उसको तहरीर कराने के बाद वो रेंट रजिस्ट्रार है उसके पास वो रजिस्टर करवा लें। और उसके लिए भी वही तरीक़ाकार था कि रेंट रजिस्ट्रार के पास पेश होंगे, उसना डॉक्यूमेंट देंगे, दोनों फरीकैन हाजिर होंगे। ये पहले भी अर्ज़ कर दूं कि जो रजिस्ट्रेशन का अमल है उसमें दोनों फरीकैन भी हाजिर होंगे और दोनों के वहाँ सिग्नेचर, जो रेंट रजिस्ट्रार होगा वो अपने रजिस्टर पे उन दोनों के सिग्नेचर हासिल करेगा, यानी कि मालिक मकान का भी किराएदार। अब जो एग्जिस्टिंग टेनेंसी है, अब उसमें उन्होंने कह दिया कि जनाब आप इसे 2 साल के अंदर करवा दें। अगर नहीं होगा, अब उसमें फिर आ जाता है कि अगर फ़र्ज़ करें वो उस अरसे में रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई या बाद में भी, अब भी अगर कोई किराएदार किरायानामा तहरीर कर लेता लेकिन वो रजिस्टर्ड नहीं करवाता तो उसके इफ़ेक्ट क्या हैं। तो सेक्शन जो 9 है वो उस इफ़ेक्ट के हवाले से डील करता है। सेक्शन 9 कहता है कि जो शख्स किरायानामे को रजिस्टर्ड नहीं कराएगा वो जब लिटिगेशन में आएगा, जब वो
کرایہ دار یا مالک مکان ایک دوسرے کے خلاف درخواست بے دخلی فائل کریں گے، دائر کریں گے، ایک دوسرے کے وہ ریلیشن کو ختم کرنا چاہیں گے اور بذریعہ عدالت کرنا چاہیں گے، تو جو مالک مکان ہوگا وہ جب درخواست بے دخلی لے کے آئے گا سیکشن 19 کے تحت، تو وہ 10% ٹوٹل سال کے کرائے کا لازمی طور پہ بطور فائن جمع کروائے گا۔ کس کے پاس؟ رینٹ ٹریبونل کے پاس۔ رینٹ ٹریبونل کی میں بھی وضاحت کرتا ہوں۔ اسی طرح جو کرایہ دار آئے گا اپنی کوئی گریوینس لے کے، کوئی اپنا پرابلم لے کے، کوئی کسی کے کوئی شرائط کی اس کے لینڈ لارڈ نے خلاف ورزی کی ہے، وہ بھی آ سکتا ہے، وہ بھی عدالت میں آ کے اپنا موقف بیان کر سکتا ہے، اپنی گریوینس بتا سکتا ہے، جو اسے ضرر پہنچی ہے اس کی وہ اس کی بہتری کے لیے وہ لازمی طور پہ اس کو بھی مکمل اختیارات ہے کہ وہ رینٹ ٹریبونل کے پاس آئے گا۔ رینٹ ٹریبونل وہ عدالت ہے جس سے گورنمنٹ مقرر کرتی ہے کہ وہ معاملات کرایہ داری کو معاملات جو تنازعات ہیں ان کو سنے گا، ان کا حل کرے گا، اور وہ شخص یعنی کہ وہ شخص اس کی حیثیت جج کی ہوگی، اور ہر شہر میں ہر ڈسٹرکٹ میں بذریعہ گورنمنٹ کے نوٹیفیکیشن کے اس بندے کی ذمہ داری مقرر کر دی جائے گی، اس جج کی ذمہ داری مقرر کر دی جائے گی کہ رینٹ کے معاملات آپ نے سماعت کرنے۔ اور یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ کوئی تحصیل میں ایک شہر میں صرف ایک جج صاحب کو یہ اختیارات دیے جائیں، زیادہ ججز کو بھی یہ اختیارات دیا جاتے ہیں، اور اس کو باقاعدہ ٹریبونل کا درجہ دے دیا ہے کہ رینٹ ٹریبونل، جس کا کام رینٹ کے متعلق تمام معاملات کی سماعت کرنا ہوگا۔ اور جب رینٹ ٹریبونل کے پاس کوئی ایسا شخص جس نے کہ رجسٹریشن نہیں کروائی، تو اگر وہ مالک مکان ہے تو وہ 10% فائن پے کرے گا، اور جو اگر وہ کرایہ دار ہے تو وہ 5% کی ادائیگی کرنے کے بعد بطور فائن وہ اپنی جو التجا ہے وہ عدالت کے حضور پیش کر سکتا ہے بذریعہ درخواست۔ اچھا، سابقہ قانون جو کہ میں نے عرض کیا تھا پنجاب رینٹ ریسٹرکشن ایکٹ تھا، اس میں ایک کمی کہہ لیں وہ یہ تھی کہ لینڈ لارڈ اور ٹیننٹ کے ریلیشن کو باقاعدہ طور پہ بیان کرنے کے باوجود لوگ فائدہ اٹھاتے تھے، اور عموماً جو ان دنوں جو پلی لی جاتی تھی، یعنی کہ جو مالک ٹیننٹ جو پلی لیتا تھا مالک مکان کے خلاف، مالک دکان کے جو بھی پراپرٹی ہے، وہ یہ لیتا تھا کہ جناب میرا اس کے ساتھ معاہدہ ہو گیا، کسی قسم کا معاہدہ، مطلب عموماً جو پلی لی جاتی تھی وہ یہ تھی کہ ایگریمنٹ ٹو سیل ہو گیا، یعنی کہ اقرار نامہ معاہدہ بیع ہو گیا، جسے کہ عام سادہ زبان میں سٹھا کہتے ہیں، کہ جناب میرا سٹھا ہو گیا تھا اس بندے کے ساتھ یعنی کہ مالک کے ساتھ، اور اب میں نے کرایہ داری مطلب ہماری کرایہ داری ختم ہو گئی ہے، اور اب میں اس کے تحت ہوں، یعنی کہ اس ایگریمنٹ ٹو سیل کے تحت میں اس پراپرٹی پہ قابض ہوں۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ایگریمنٹ ٹو سیل، یہ سے ذرا ہٹ کے بات کروں، ایگریمنٹ ٹو سیل کسی قسم کے کوئی حقوق پیدا نہیں کرتا۔ اگر کوئی شخص کسی دوسرے بندے کے ساتھ کسی پراپرٹی کے بارے میں ایگریمنٹ ٹو سیل کرتا ہے، یعنی کہ اقرار نامہ معاہدہ بیع تحریر کرتا ہے، تو وہ اس کا کوئی ٹائٹل نہیں ہے، وہ اس کو کوئی حقوق ملکیت نہیں دیتے، اس کی حیثیت صرف ایک یادداشت کی ہے کہ ایک شخص نے دوسرے کے ساتھ ایک پراپرٹی کے بیچنے کا سودا کیا اور اس کو تحریر میں لے آیا گیا، اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن واضح کر دی گئی۔ یہ خیر جزوی طور پہ میں نے بات کیا تھا۔ تو یہ جو ادر ایگریمنٹس ہیں، اچھا بعض اوقات یہ بھی ہوتا تھا کہ جو کرایہ دار تھا وہ کہتا تھا کہ جہاں میں نے مالک مکان نے نا یہ پراپرٹی میرے پاس رہن رکھ دی اور اس نے مجھ سے 5 لاکھ روپے لیے، اس کا کوئی ثبوت بھی نہیں ہوتا تھا، لیکن وہ رہن کا ایک پلی لے کے اس معاملے کو لمبا کر لیتا۔ اب یہ سیکشن 10 آئی ہے جو پنجاب رینٹڈ پریمیسز ایکٹ کی آئی ہے، اس نے ان تمام معاملات کو ختم کر دیا۔ سیکشن 10 کہتی ہے کہ کسی قسم کا ایگریمنٹ مابین فریقین اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے جب تک کہ کرایہ دار اور مالک کا رشتہ موجود ہے، یعنی کہ
अगर किसी बंदे ने कोई एग्रीमेंट के हवाले से अदालत में आना है तो वो रेंट के मामले को पहले ख़त्म करेगा, उसके बाद वो आके किसी दीगर एग्रीमेंट के हवाले से अपना दावा दायर करेगा। वो इस दरख्वास्त बेदखली में जो पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट के तहत होगी उसमें ये प्ली नहीं ले सकता कि जनाब मेरा इस शख्स के साथ फ़लाँ एग्रीमेंट है, फ़लाँ मुआहदा है, भले वो एक मुआहदा बै हो, वो पगड़ी हो, पगड़ी तो खैर समथिंग डिफरेंट है, वो इसमें नहीं आएगी, और रहन का मुआहदा हो या तबादला हो, ये कोई भी इस किस्म की प्ली ये जो किराएदार है वो नहीं ले सकता। ये बात बिल्कुल। अब सेक्शन 10 के बाद हम आ जाते हैं सेक्शन 11। सेक्शन 11 पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट जो है वो डील करती है सबलेटिंग को, यानी कि जिसका मैंने आपको पहले लास्ट वीडियो में बताया था शिकमी किराएदारी के हवाले से, उसको डील करती, जिसकी तफसील मैंने आपको बता दी। पिछली वीडियो आप देखेंगे मेरी, उसमें मैंने इसको सबलेटिंग के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की। अच्छा, सबलेटिंग में अगर फ़र्ज़ करें कि ताल्लुकात ऐसे ख़राब हो जाते हैं लैंडलॉर्ड और टेनेंट के और वो अदालत में चले जाते हैं, यानी कि रेंट ट्रिब्यूनल के पास दरख्वास्त बेदखली फ़ाइल कर देता है, और अगर उसमें वो उज़र लेता है कि जो टेनेंट है उसने मज़ीद पूरी प्रॉपर्टी या उसका कोई हिस्सा किसी दीगर शख्स को दे दिया है, यानी कि शिकमी किराएदारी पे दे दिया है, सब लेट कर दिया है, तो उसमें ये जब ये ऑब्जेक्शन लिया जाएगा, ये उज़र लिया जाएगा, तो फिर उसको साबित भी लैंडलॉर्ड नहीं करता। वो इस बात को साबित करेगा, उसका ओनस जो है यानी कि उसका जो बारे सबूत है वो टेनेंट पे नहीं सो होगा कि नहीं जनाब मैंने किसी को नहीं दिया हुआ, ये मालिक ने, यानी कि जिसने बेदखली फाइल की है मालिक ने, उसने ये साबित करना है कि इस शख्स ने, टेनेंट ने, ये जो प्रॉपर्टी है वो किसी दीगर शख्स को शिकमी किराएदारी पे दे दी है या उसे सबलेट कर दी है। इसलिए जब ये उज़र लें तो ये सोच समझ के लीजिएगा कि उसको साबित भी आपने कर। अब नेक्स्ट आ जाता है इसमें सेक्शन 12 और 13, वो है ऑब्लिगेशन ऑफ 10, पहले लैंडलॉर्ड है 12 और उसके बाद टेनेंट के हवाले से ऑब्लिगेशंस है, जिसका पूरी तफसील से बयान किया गया कि एक जो मालिक मकान है या मालिक दुकान, मालिक जायदाद, उस पर क्या ऑब्लिगेशंस हैं, उसके क्या फ़राइज़ हैं। अगर वो फ़राइज़ जो कि वो अदा ना करे तो फिर जो किराएदार है उसको इख्तियार हासिल है कि वो रेंट ट्रिब्यूनल के पास जाके एक दरख्वास्त देगा कि जनाब ये टर्म्स एंड कंडीशन तय हुई थी और ये जो इसके ऑब्लिगेशन थे, जो इसकी ज़िम्मेदारियां थी मालिक मकान की, मालिक दुकान, मालिक जायदाद की, उसने वो पूरी नहीं की। उसके लिए वो एप्लीकेशन देगा, उसकी बाकायदा समाअत होगी और कोर्ट उसका फिर आगे जो भी फैसला करे। पहली जिम्मेदारी ये है लैंडलॉर्ड की कि जब एग्रीमेंट हो, टेनेंसी एग्रीमेंट हो, रेंट एग्रीमेंट हो, तो उसकी कॉपी वो लाजमी तौर पे किराएदार को देगा। उसके बाद वो उसकी जो प्रॉपर्टी उसने किराए पे दी थी उसके जो उसको बेहतरीन हालत में देने के बाद उसकी केयर भी करेगा। मतलब अगर किसी किस्म की तोड़ फोड़, कोई इस किस्म की चीज़ की ज़रूरत हो गई, कोई प्रॉब्लम पैदा हो गया, कोई इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम आ गया, कोई पानी कहीं नहीं आ रहा, तो वो ज़िम्मेदार है लैंडलॉर्ड कि वो इन तमाम जो कंप्लेंट्स हैं जो कि किराएदार उससे करता है वो उसको रिड्रेस करेगा, वो उसका हल करेगा। और उसके बाद जो लैंडलॉर्ड है वो विदाउट नोटिस और रीज़नेबल नोटिस दिए बगैर अपनी प्रॉपर्टी जो कि उसने किराए पर दी हुई है उसमें दाखिल हो सकता है, लेकिन वो रीज़नेबल टाइम और नोटिस देगा। भले तहरीरी दे, लेकिन अमूमन बेहतर होता है कि आप तहरीरी नोटिस दे दें। तहरीरी नोटिस देगा, टाइम और वक्त लिखेगा कि जी मैं फ़लाँ तारीख को आके फ़लाँ वक्त आके मैं जायदाद का मुआयना करना चाहता हूँ।
اور وہ اس کی اجازت کے بعد ٹیننٹ کی وہ اس میں داخل ہو سکتا ہے، ادروائز داخل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح جو لینڈ لارڈ نے جو آسائشات مطلب جو یوٹیلیٹیز ہیں، بجلی ہے، گیس ہے، جو سیوریج وغیرہ ہے، اس میں سے کوئی چیز وہ روک نہیں سکتا، وہ منقطع نہیں کر سکتا۔ تعلقات خراب بھی ہو جائیں تو یہ یوٹیلیٹیز بند نہیں کر سکتا۔ اس پہ بہت ساری سائٹیشنز ہیں کہ جو لینڈ لارڈ ہے یعنی کہ جو مالک مکان ہے، وہ تعلقات خراب ہونے کے باوجود پانی، بجلی وغیرہ کوئی چیز بند نہیں کر سکتا، بلکہ اگر اس میں کوئی پرابلم آ جاتی ہے تو وہ اس کو ٹھیک کروا کے دینے کا پابند ہو۔ اچھا، جو ٹیکسز ہیں وہ بامطابق قانون ہے، مطلب پراپرٹی ٹیکس ہے، کوئی دیگر ٹیکس آ جاتا ہے، وہ بذمہ لینڈ لارڈ ہے، وہ ٹیننٹ کے ذمہ نہیں ہے، اور وہ لینڈ لارڈ ادا کرے گا، یہ اس کی اوبلیگیشن ہے، اس کی ذمہ داری ہے۔ اچھا، اب ان میں سے کوئی بھی کام اگر لینڈ لارڈ نہیں کرے گا تو پھر کرایہ دار کے پاس یہ حل موجود ہے کہ وہ ایک اپلیکیشن دے گا رینٹ ٹریبونل کو، اور رینٹ ٹریبونل پھر اس کی سماعت کے بعد، اس کو سننے کے بعد، اور لینڈ لارڈ کو یعنی کہ مالک مکان کو بھی اور ٹیننٹ دونوں کو سننے کے بعد اس اپلیکیشن کا فیصلہ کرے گی، جس میں وہ یہ بھی کر سکتی ہے کہ وہ اس کو ڈائریکٹ کر سکتی ہے، یعنی کہ اس کو ہدایت کر سکتی ہے جو لینڈ لارڈ ہے، جو مالک مکان ہے، کہ بھئی آپ کی یہ جو گریوینسز ہیں، یہ جو پرابلمز ہیں آپ کے کرایہ دار کو، اس کو ٹھیک کریں آپ۔ مطلب بجلی کٹ گئی ہے، بجلی خراب ہو گئی ہے، یا سیوریج کا مسئلہ ہو گیا ہے، وہ سارے کے لیے مطلب ہے رینٹ ٹریبونل کو یہ تمام اختیارات حاصل ہیں کہ اگر کرایہ دار اس کے پاس جاتا ہے رینٹ اور کہتا ہے کہ جی میرا لینڈ لارڈ یا مالک مکان میرے ساتھ یہ زیادتی کر رہا ہے اور یہ چیزیں مجھے فراہم نہیں کر رہا جو کہ طے ہوئی تھی کہ وہ دے گا، تو اس کے لیے رینٹ ٹریبونل ہے وہ اس کا حکم کر سکتا ہے۔ اچھا، بعض وقت ایسا ہوتا ہے کوئی ایسی ریپیئرز، کوئی ایسی ضرورت، کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے جس کو کروانا ضروری ہوتا ہے، اور وہ جو رینٹ ٹریبونل ہے وہ اس کا حکم دے سکتی ہے، لیکن اگر رینٹ ٹریبونل مناسب سمجھے تو وہ کرایہ دار کو یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ یہ کام آپ خود کروا لیں، اور خود کروانے کے بعد صرف یہ نہیں کہ بس اس کو کہے کہ وہ خود کراؤ، اپنے خرچے پہ کراؤ، وہ اس کی ادائیگی کا ایک پروسیجر طے کرے گی کہ کیا یہ رینٹ میں سے پیسے کٹ جائیں گے یا کوئی سکیورٹی دی ہوئی ہے اس میں سے کٹ جائیں گے، لیکن وہ ادائیگی بھی کروا کے دے گی کرایہ دار کو۔ اچھا، اس طرح کے بہت سارے جو پرابلمز ہیں، کہنے کے یوں کہہ لیں کہ یہ قانون میں موجود ہے کہ اگر کسی مالک مکان یا دکان یا پراپرٹی کی کسی بھی شرائط جو کہ اس نے طے کی ہوئی ہیں، یا جنرل جو کہ ایک عام ذہن کے مطابق آ سکتا ہے کہ جی مجھے یہ فیسلٹیز ہونی چاہیے اگر میں کوئی جائیداد لیتا ہوں، اور اگر وہ لینڈ لارڈ کرایہ دار کو وہ سہولتیں فراہم نہیں کرتا تو کرایہ دار کے پاس اختیار ہے کہ وہ رینٹ ٹریبونل میں جا کے درخواست دے سکے۔ اسی طرح جو ٹیننٹ ہے یعنی کہ جو کرایہ دار ہے، اس کی بھی ذمہ داریاں باقاعدہ طور پہ تحریر کرتی گئی، اور جو لا کہتا ہے کہ جو ٹیننٹ ہوگا وہ کسی قسم کی نیوسنس کریٹ نہیں کرے گا۔ کوئی دو مطلب ہے کہ فرض کریں کہ اوپر والا پورشن ہے کسی شخص کے پاس اور اس نے وہاں ڈول دھمکا کرتا ہے، شور شرابہ کرتا ہے، تو اس کی اجازت نہیں ہے، وہ یہ نہیں کر سکتا۔ اگر وہ ایسا کرے گا تو جو لینڈ لارڈ ہوگا اس کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ رینٹ ٹریبونل کے پاس جا کے کرایہ دار کی شکایت تحریری طور پہ درخواست دے سکتا ہے، ٹھیک۔ اسی طرح وہ توڑ پھوڑ نہیں کرے گا، جس طرح میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی عرض کیا تھا کہ اس کی ذمہ داری میں شامل ہے، لکھا بھی ہوتا ہے عام طور پہ، لیکن اس کے لیے اسپیسیفک سیکشن تو موجود ہے کہ توڑ پھوڑ نہیں کرے گا، سیکشن 12 میں جو اس کے ٹیننٹ کے حوالے سے، کہ وہ توڑ پھوڑ نہیں کرے گا۔ اگر وہ کچھ تبدیلی کرنا چاہتے تو وہ لینڈ لارڈ کی اجازت لے۔ اسی طرح وہ جو کرایہ دار ہے وہ لینڈ لارڈ کو یعنی کہ مالک کو اجازت دے گا، اگر وہ چاہے تو اس کو اپنی پراپرٹی کے وزٹ کرنے کا اختیار دے گا۔ وہ یہ انکار نہیں کر سکتا کہ جناب اب تو میں نے کرایہ پہ لے لی، میں آپ کو اس کا وزٹ کرنے نہیں دوں گا، نو، وہ اس کا وزٹ کروانے کا پابند ہے۔ اسی طرح
اگر جو ٹیننٹ ہے لینڈ لارڈ ہے وہ اگر صفائی ستھرائی وغیرہ کروا کے رکھتا تھا اور پراپرٹی بالکل صاف ستھری حالت میں تھی تو ٹیننٹ بھی اس بات کا پابند ہے کہ وہ ہائیجین والا صاف ستھرا ماحول، پراپرٹی جیسی ہے ویسی رہے گی، وہ اس کو تبدیل نہیں کر سکتا، وہ ویسے ہی ماحول رکھے گا، صاف ستھرا رکھے گا۔ اور اگر اس قسم کی کوئی میٹر اگر ان کے درمیان ہو جاتا ہے تو جو ٹیننٹ ہے وہ بھی لینڈ لارڈ کے خلاف عدالت میں جا سکتا۔ اسی طرح اگر آپ مطلب اس کو میں مختصر کروں کہ لینڈ لارڈ اور ٹیننٹ کو تحریری طور پہ قانون نے حقوق دیے ہیں، اور یوں سمجھ لے کہ جو کامن سینس کہتی ہے، جو کہ ایک عام حالات میں عام اس میں صورتحال میں جو کرایہ دار یا مالک مکان اپنے لیے کوئی چیز طلب کر سکتا ہے بامطابق ایگریمنٹ یا جنرل بھی، تو وہ چیز عدالت اسے لے کے دے گی۔ اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسی توڑ پھوڑ یا کوئی اس قسم کا سٹرکچرل کام آ جاتا ہے جو کہ کروانا ضروری ہے، لیکن اگر جو مالک مکان ہے یا لینڈ لارڈ ہے وہ ایسا نہیں کروا رہا، تو وہ جو رینٹ ٹریبونل ہے وہ کرایہ دار کو کہہ سکتا ہے کہ آپ کروا لیں، اور اس کی جو ایکسپینسز ہیں، جو اس کے اخراجات ہیں، وہ لینڈ لارڈ ادا کرے گا۔ ٹیننٹ نے کہ کروا لیا، کرایہ دار نے کہ کروا لیا کام، تو اس کے لیے بھی عدالت لینڈ لارڈ کو مجبور کر سکتی ہے کہ یہ رقم جو کہ اس پیسے لگے ہیں وہ ادا کرے، یا اس کی طریقہ کار ایکسپینسز کی ادائیگی کا کوئی اور طریقہ کار بھی جو کہ عدالت سمجھے گی مناسب وہ اختیار کر سکتی ہے۔ یہ آج پھر میری کوشش کے باوجود ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہوگی، لیکن میری کوشش یہ ہے کہ یہ صرف وکلا ہی نہیں، جو عام لوگ ہیں وہ بھی قانون کو سمجھ سکیں اور وہ اپنے حقوق کے متعلق جو کہ کسی بھی قانون نے اس کو دیے بشمول یہ قانون کرایہ داری کے، اس کو جان لیں، کیونکہ یہ علم جاننا، یہ ہمارے مذہب نے بھی ہمیں کہا ہے کہ علم حاصل کرو بھلے اس کے لیے چین جانا پڑے، حدیث شریف۔ تو علم حاصل کریں، اور جو قانون کا علم ہے وہ ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگلی جو ویڈیو ہوگی اس میں انشاءاللہ ہم جو تھرڈ پارٹ ہے اس میں ہم کورٹ پروسیڈنگ کی طرف جائیں گے، اس میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے کہ کورٹ کی پروسیڈنگ کیا ہوگی اور کس طرح درخواست بے دخلی فائل ہوگی، اور اس میں آگے کس طرح کا جو پروسیجر ہے وہ اڈاپٹ کیا جائے گا۔ تو گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔